बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। अज़ीज़ान मोहतरम, यहाँ पर आज आप लोगों के सामने अल्ताफ़ हुसैन साहब का कल की जो बयान था उसके ज़रा खुलासा यहाँ पर रखेंगे। समरी जिसे कहा जाता है, तहरीक इंसाफ के हवाले से उन्होंने बहुत कुछ बातें की और अदालती निज़ाम और हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी उन्होंने बहुत कुछ बात की है। अच्छा, इमरान खान के कुल पड़े जा रहे हैं। फिर अमीन गंडापुर की वीडियो वायरल होती है जो कहते हैं कि भाई इमरान खान खैरियत से, पीछे दिखाया जाता है कि फौजी भी खड़े हुए हैं। ये मामला क्या है, इसके ऊपर ज़रा सा डिस्कशन करेंगे, लेकिन रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगाह कीजिएगा, मेरी रहनुमाई ज़रूर कीजिएगा अदब के दायरे में रहते हुए। और अगर कोई बात बुरी लगे तो छोटा भाई, बड़ा भाई, अंकल, चाचू, मामू या दोस्त समझ के जो इग्नोर कीजिएगा, माफ़ कीजिएगा। अच्छा जी, अब यहाँ सबसे पहले तो ये स्टार्ट करते हैं कि इमरान खान के कुल पढ़े जा रहे हैं। अडियाला के बाहर बाकायदा फातिहा खानी हो रही है। यार ये क्या मतलब, मार दिया आप लोगों ने इमरान खान को। आपका लीडर है, आपने उसको मार दिया, गए हो खान, गए हो, ठीक है। ये मतलब आप लोगों ने तय करके रख लिया कि नहीं, आपको पता है अगर इमरान खान वाकई में इस दुनिया में नहीं है तो मतलब कि फिर ड्रामेबाजी क्यों चल रही है आखिर इतनी बड़ी कि नहीं हमें खान से मिलाया जाए। ये वो अलीमा खान साहबा क्यों आके कहती हैं कि नहीं, हमारे इमरान खान जो है वो बिल्कुल खैरियत से है और हम जेल के अंदर से होकर आए हैं, बिल्कुल वो सही है, सब कुछ है। सब फिर वो उनकी बहन नौरीन जो है वो न्याजी, वो वहाँ भारत में जाके उनसे मदद मांग रही होती है मोदी से कि आप ऑपरेशन 2.0 कीजिएगा, सिंदूर 2.0, तो इमरान खान बाहर आएगा। क्या है मतलब, क्या कोई पत्थर है कि हटाए तो कीड़े की तरह निकलता हुआ इमरान खान बाहर आ जाएगा। मतलब समझ से बाहर है इन लोगों की सोच। अमीन गंडापुर का बयान वायरल हो रहा है, पता नहीं एआई जनरेटेड है या बाद में उसको एआई जनरेट किया है कि अमीन जो साहब हैं वो बैठे हुए हैं, उनके आसपास में फौजी जो जनरल हैं वो ऑफिसर्स वो खड़े हुए हैं और वो बयान दे रहे हैं कि नहीं नहीं सब कुछ सही है, लेकिन हमारा ये मौक़िफ़ है, वो मौक़िफ़ है, ये सब चीज़ें की जा रही हैं। ये ओरिजिनल वीडियो है या इसके बाद जो है वो एआई से इसको जनरेट किया गया है या वाकई में पूरी की पूरी एआई से जनरेट की हुई है, इसके ऊपर जो है वो अल्लाह जो है वो बारह बेहतर जानता है। मौला अली का कॉल है, कुफ्र से हुकूमतें चल सकती हैं मगर जुल्म और नाइंसाफ़ी से हुकूमतें नहीं चल सकती, निज़ाम नहीं चल सकता। बिल्कुल सही फरमाया अल्ताफ़ हुसैन साहब ने। ये कोट जो है उसको करते हुए, मौला अली का कॉल जो है उसको कोट करते हुए कहा है कि किसी भी मुल्क की सलामती और बका की सबसे बड़ी जो ताकत है वो अदलिया होती है, और मुल्क का अदालती निज़ाम मफलूज रहे तो मुल्क भी मफलूज रहेगा। इट्स अ फैक्ट, ठीक है, नो बडी कैन डिनाई। ताज़ा तरीन मिसाल सुहेल आफरीदी, CM खैबर पख्तूनख्वा, जिनकी इमरान खान से मुलाकात नहीं कराई गई। 26 नवंबर 2025 इमरान खान की बहनें दीगर रहनुमा जो इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त मांग रहे थे लेकिन उनको नहीं दी गई। कई घंटों की ताख़ीर के बाद रजिस्ट्रार ने आकर कहा कि चीफ जस्टिस साहब जो है वो आपसे मुलाकात नहीं करना चाह रहे, उन्होंने साफ इनकार कर दिया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब ने कहा कि 190 मिलियन पाउंड का जो करप्शन का केस है उसमें सज़ा हुई है, तो ऐसे जो करप्ट इंसान से या एक सज़ा याफ्ता इंसान से कैसे मुलाकात कराई जा सकती है। देखिए यहाँ पर मैं अता तारड़ साहब की बात को बिल्कुल सेकंड नहीं करूँगा, इट इज़ एक्चुअली फेक, रॉन्ग, सॉरी। क्योंकि आपको याद होगा मियाँ शहबाज शरीफ साहब के ऊपर भी, नवाज शरीफ साहब के ऊपर, मरीम नवाज साहिबा के ऊपर भी इल्ज़ामात लगे थे, तो उस पर भी उनसे मिलने के लिए ऐसी इसी तरीके से तगदो की जा रही थी और वो इमरान खान के लोग भी यही बातें कर रहे थे। तो आई थिंक कि बदले की सियासत के बजाय ना मफाहमत की सियासत की जाए, और साथ ही साथ जो अदालती जो हमारे कवानीन हैं मुल्क के उसको मद्देनज़र रखते हुए, या इंटरनेशनल लॉ को भी अगर आप देखें तो उसमें क्रिमिनल से मिलने की या मुलजिम जिस पे इल्ज़ाम हो, अभी साबित हुआ है या नहीं हुआ है आई डोंट नो, लेकिन जो बता रहे हैं लोग कि वो जो साबित भी हो चुका है, तो फिर भी जो है वो आप क्रिमिनल से या मुलजिम से जो है वो मिलने से किसी को रोक नहीं सकते। वो उसका बुनियादी हक है ताकि वो अपने लॉयर्स वगैरह हायर करे, उनसे बातचीत करे, जो भी है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ होनी चाहिए। लेकिन अलीमा खान साहिबा तो कह रही थी कि हमारी मुलाकात हो गई, फिर आके कहती हैं कि 4 हफ्ते हो गए नहीं मुलाकात हुई। अल्ताफ़ हुसैन साहब ने यह भी कहा आगे कि इंशाअल्लाह नून लीग और पीपल्स पार्टी वाले कुदरत के मकाफात अमल का शिकार बनकर इबरत का निशान बन जाएंगे। अच्छा, ये बयान जो है वो इमरान खान की मोहब्बत में कहा गया है या अपने ऊपर, क्योंकि क्या कहते हैं अल्ताफ़ हुसैन साहब के साथ भी यही सारे सीन हुए थे और यही पीपल्स पार्टी और नून लीग जो उनके खिलाफ, क्योंकि नून लीग ने ऑपरेशन किया था ना नवाज शरीफ साहब ने 2016 में, तो उसके हवाले से
شاید انہوں نے یہ بات کی ہے۔ تو اب اگر اس چیز کو مد نظر رکھیں کہ کیا الطاف حسین صاحب جو ہیں وہ بدلہ لے رہے ہیں یا بدلے میں بددعا دے رہے ہیں، تو یہ چیز ایک وہ مطلب وہی بہتر جانتے ہیں، ہمیں کیا پتہ۔ لیکن یہ کہ کرپشن اور جو ناانصافی غنڈہ گردی بدماشی جو ہے وہ اس کو یہاں پر ہائی لائٹ کیا ہے۔ اچھا، انہوں نے ایک بات بہت زبردست کی ہے کہ میں تحریک انصاف کی لیڈرشپ سے کہتا ہوں کہ آپ نے لوگوں کو بے وقوف بنا کر رکھا ہے، بہت وقت ضائع کیا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ عمران خان عدالت سے ضمانت ہو جائے گی عمران خان کی، لیکن آپ نے ابھی تک جو ہے وہ کوئی مطلب کام نہیں کیا۔ آپ عدالت کھیل رہے ہیں اور عوام کو بے وقوف بنا رہے ہیں۔ یہ عمران خان صاحب الطاف حسین صاحب نے بات کی ہے کل کے بیان میں، وچ از ایکچولی الارمنگ، کہ ظاہر ہے کہ وہ بہت دور اندیش انسان ہے۔ سوشل میڈیا پر انہوں نے یہ بھی کہا کہ سوشل میڈیا پہ پنجاب سے تعلق رکھنے والے بعض افراد خود کو عمران خان کا ہمدرد کہتے ہیں۔ کس کی طرف اشارہ ہے؟ وجاہت سعید، شہباز گل اور اس ٹائپ کے جتنے کارٹون باہر بیٹھے ہوئے نا، یہ ان لوگوں کی طرف اشارہ ہے کہ وہ عمران خان کا ہمدرد ظاہر کرتے ہیں خود کو، لیکن عمران خان کی رہائی کی باتیں بھی کرتے ہیں، لیکن ان کے تعصب اور عصبیت کا یہ عالم ہے کہ وہ تحریک انصاف کے مخلص کارکنوں کو میرے خلاف جو ہے وہ بھڑکا رہے ہیں، یعنی کہ الطاف حسین صاحب کے خلاف۔ اب آپ یہ دیکھ لیجیے، الطاف حسین صاحب وہ ہیں کہ عمران خان نے کہا تھا کہ ڈرون مجھے دے تو میں اس کے اوپر مار کے جو 9-0 پہ اس کو مار دوں، یا لندن میں کے فلیٹ پہ پھینک کے اس کو مار دیتا ہوں۔ وہ تعصبی آدمی، ٹھیک ہے، اس کی حمایت پھر بھی انہوں نے کی کیونکہ الطاف حسین صاحب کے بقول کے عمران خان مظلوم آدمی ہے اور اس کے اوپر ظلم ہو رہا ہے۔ پھر بھی پی ٹی آئی کے کارکنان جو گالیاں دیتے تھے الطاف حسین صاحب کو، انہوں نے پھر بھی بڑا دل کرتے ہوئے اس کو اور اس کے کارکنان کو صبر اور اظہار یکجہتی کا جو ہے وہ اعلان بھی کیا انہوں نے کئی مرتبہ، اور ڈیلی بیسس پہ یہ بات ہو رہی ہے۔ اب یہاں پر یہ بات ہو گئی، تحریک انصاف کے مخلص کارکنان کو میرے خلاف بہکایا جاتا ہے، جبکہ جھوٹے الزام جو مجھ پہ لگائے گئے تھے وہی الزامات عمران خان پر بھی لگائے جا رہے ہیں، تو پھر الطاف حسین سے عصبیت اور تعصب کا مظاہرہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ الطاف حسین صاحب کو میں نے ایک ولاگ میں نے کہا تھا، پتہ نہیں کو کسی نے کہا یا دیکھا انہوں نے کہ نہیں دیکھا، کہ دیکھیں سر، آپ کچھ بھی کر لینا یہ نہیں سدھرنے والے۔ آپ بھول جائیے کہ آپ کو جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ادھر سے کوئی وفا ملے گی، ٹھیک ہے، جو آپ کے ساتھ ہے وہی آپ کے ساتھ ہیں۔ انہوں نے بھلے سے آواز لگا دی کہ نہیں الطاف حسین آج سمجھ میں آ رہے ہیں ہم لوگوں کو، تو آپ بڑے خوش ہو گئے۔ یہ آپ سے کبھی بھی مخلص نہیں تھے، نہ ہے نہ ہوں گے، یہ بات سر آپ یاد رکھیے گا، باقی آپ بہتر جانتے ہیں۔ تحریک انصاف کے سچے کارکنوں سے کہتا ہوں کہ اگر وہ عمران خان کی رہائی چاہتے ہیں تو انہیں پارٹی کے آزمائے ہوئے لوگوں سے نجات حاصل کر کے خود کو میدان عمل میں آنا ہوگا، یعنی کہ اب وہ نئی جو کیا کہتے ہیں ارکان ہیں پارٹی کے وہ بنائیں اور ان کو لے کر آئیں۔ یہ اس کا یہاں پر جو معاملہ بات میری سمجھ میں آ رہی ہے کہ الطاف حسین صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اب نئے لوگ لے کر آئیں، کیونکہ یہ جو سارے ڈرامے بازی چل رہی ہے۔ سہیل آفریدی کے پی کے کا صدر وزیر اعظم چیف منسٹر ہے، وہ وہاں پر آ کے اڈیالہ میں ملنا ہے، اور کوئی بھی ہے مطلب ایکس وائی زیڈ، آپ کو کیا چاہ رہے ہیں کہ فرداً ہر ایک کو اجازت دی جائے؟ علی امین گنڈا پور بھی جائیں گے، اور وہ کیا کہتے ہیں جو بہن ہیں ان کا تو جانا حق بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ جس سے مشاورت کی ہے، جیسے کیا کہتے ہیں علامہ ناصر ہیں یا محمود خان اچکزئی صاحب ہیں، تو ان کے ذریعے انہوں نے پہلے ہی پیغام دے دیا تھا کہ وہ آپ نے دیکھا ہوگا علیمہ خان صاحبہ نے کہا تھا کہ بھائی عمران خان نے کہا ہے کہ جو بھی بات ہوگی ان کے ذریعے ہوگی، تو اس کا مطلب یہ کہ عمران خان خود ہی نہیں ملنا چاہتے، تو پھر یہ لوگ کیوں اتنا وہ پر تول رہے ہیں؟ اب انڈیا میں یہ وبا پھیلنا یا یہ بات کرنا کہ نہیں یار عمران خان جو ہے وہ مر گیا ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، یار یہ قبل از وقت ہے، آپ کو پتہ ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان سے یہ ساری بات چلی، تو یہاں پر انکوائری ہونی چاہیے افغانستان کو یہ کس نے اختیار دیا، وہ خبر وہاں کیسے پہنچی، اگر ایسا ہوا بھی ہے تو اس کا مطلب کالی بھیڑ ابھی بھی موجود ہے۔ باقی آپ لوگ کیا کہیں گے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔